बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, जहां मुल्क में आजकल एक तरफ बात होती है करप्शन की, पैनामा लीक्स की, एहतजाज की, तहरीक चलाने की, वहीं पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे इस मुल्क के सरमाए की, इस मुल्क के बच्चों की, जिसको मुल्क का मुस्तकबिल कहा जाता है, नेशन बिल्डर्स कहा जाता है, जो हमारे मुल्क के मेमार हैं। और आज इन बच्चों के साथ जिस तरीके से खिलवाड़ हो रहा है वो जानने की कोशिश करेंगे। पंजाब में जिस तरीके से बच्चों को अगवा किया जा रहा है, बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है और ये नंबर दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा है। आज भी हमारे सामने खबर आई कि गुज़श्ता चंद घंटों के दौरान 2 नए केसेस जो हैं वो बच्चों के अगवा के रिपोर्ट हो चुके हैं। इस पर आला अदलिया ने सुमोटो नोटिस लिया, जो अज खुद नोटिस लिया गया एक्टिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की जानिब से। उसमें जो उनके रिमार्क्स थे वो इंतहाई अहम हैं, जब वो कहते हैं कि इट हैज़ बीन हाईलाइटेड दैट सच एब्डक्शंस आर ऑर्केस्ट्रेटेड विद द नेफेरियस ऑब्जेक्ट ऑफ एक्सट्रैक्टिंग vital body organs of the abductees, while another attribution is for the sexual abuse or beggary. That in any case, such large-scale abductions, if of children in a short span of time, is a matter of immense concern and alarm. ये प्रेस रिलीज जिसमें चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स जो हैं वो आए थे और पंजाब पुलिस को ये हिदायत की गई थी कि वो इस पर तफसीली रिपोर्ट जो है वो आला अदलिया में पेश करे। और आज जो रिपोर्ट हमारे सामने आई, जो कि सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई पुलिस की जानिब से, पंजाब पुलिस की जानिब से, उसमें ये बताया गया कि जुलाई 2015 से जुलाई 2016 तक 1808 बच्चे अगवा हुए, जिनमें से 1093 बाजियाब करवा लिए गए। पंजाब में गुज़श्ता 7 माह में 767 बच्चे जो हैं वो अगवा हुए हैं, जिनमें से 715 जो हैं वो बाजियाब किए जा चुके हैं और 52 जो हैं वो अभी तक रिकवर नहीं हुए। एक इंतहाई अहम बात यह है कि लाहौर में भी और पंजाब के दीगर शहरों में भी हमें इनके वालिदैन, जो इनके ख़ानदान के अफराद हैं, वो एहतजाज करते नज़र आ रहे हैं। उनकी ये शिकायत हैं कि पुलिस जो है वो हमारी FIR, हमारा मुकदमा दर्ज नहीं करती। और आज सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात पर इजहार बरहमी किया है और ये कहा है कि बच्चे अगवा हो रहे हैं और पुलिस मुकदमा दर्ज नहीं करती। ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं कि पुलिस ज़्यादातर हमें ये बताती नज़र आती है कि इन मोस्ट ऑफ द केसेस बच्चे जो हैं वो घर से नाराज़ होकर चले जाते हैं, डोमेस्टिक वायलेंस की वजह से, किसी घरेलू झगड़े की वजह से, किसी पेरेंट के हार्श बिहेवियर की वजह से, और फिर खुद ही वापस आ जाते हैं। लेकिन जिस तरीके से जो चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स थे कि इन बच्चों के साथ बाद में क्या सलूक किया जा रहा है, इनको कैसे एक्सप्लॉइट किया जा रहा है सेक्सुअल अब्यूज़ के लिए, इनके ऑर्गन्स जो हैं, जो आज़ा हैं बच्चों के, वो फ़रोख्त करने के हवाले से भी चीज़ें हमारे सामने आती हैं। और गुजरात और गिरदोनवा में आज रिपोर्ट के अंदर ये भी बताया गया कि जो मुग़वी बच्चों के आज़ा फ़रोख्त करने की शिकायत हैं उस पर काम भी जारी है और फिर इन बच्चों को भीख मंगवाने के लिए भी इस काम पर लगा दिया जाता है। आज इन तमाम चीज़ों के हवाले से हम तफसीलन प्रोग्राम में बात करेंगे। मुझे इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मुमताज़ गौहर साहब ज्वाइन कर रहे हैं, स्पोक्समैन हैं साहिल, जो कि एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ और एक्सप्लॉयटेशन के लिए काम करती है। उसके ख़िलाफ़ इनके काफ़ी पब्लिकेशंस भी आ चुके हैं, काफ़ी आवाज़ बुलंद करते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। DIG ऑपरेशंस लाहौर डॉक्टर हैदर अशरफ साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया। और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, आपको भी खुशामदीद प्रोग्राम में, बेहद शुक्रिया। प्रोग्राम में आगे चल के सबा सादिक साहिबा से भी बात करेंगे, जो कि चेयरपर्सन हैं चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की। लेकिन फ़िल वक्त मुझे बताया जा रहा है कि लाहौर में हमारे पास एक विक्टिम फैमिली मौजूद है, जिनका बेटा सुमेर अली, जिसकी उम्र 11 साल है, वो दाता नगर के एक मोहल्ले से अगवा हुआ और ये कहा गया कि जी काफ़ी दिन हो गए, पुलिस ने भी नहीं सुनी, मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ। तफसील जो है वो उनके वालिद हमारे साथ मौजूद हैं, रफ़ाकत अली साहब, उनसे जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रफ़ाकत साहब। वालेकुम सलाम जी। रफ़ाकत साहब, ये बताएं, आपका बेटा सुमेर अली जिसकी उम्र 11 साल है, कब अगवा हुआ, जो आप कहते हैं कि अगवा हुआ या घर से लापता हुआ, कब से आपको नहीं मिला है? जुमे का दिन से 11वां रोजा है। 11वां रोजा? जुमे का दिन 11वां
11ਵਾਂ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ਾ 11ਵਾਂ ਸੀ ਉਦੋਂ ਦਿਨੇ 2 ਵਜੇ ठीक ਨਹਾ है, तो ਧੋ ਕੇ वो, ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਿਆ। ठीक है, ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ 2 ਵਜੇ ਨਹਾ ਧੋ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜੂਆਂ ਪੜ ਗਿਆ। ਮਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਛੇਤੀ ਆਈ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਘੰਟਾ ਡੇਢ ਡੀਕਦੀ ਰਹੀ, ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਫਿਰ ਲੱਭਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਨਾਨਕਿਆਂ ਵੱਲ ਲੱਭ, ਉੱਧਰ ਪਤਾ ਕਰ, ਉੱਧਰ ਪਤਾ ਕਰ, ਇੱਥੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਟੁਰ, ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਆਸੇ ਅੱਛਾ। ਪਾਸੇ ਵੀ ਦੌੜ ਭੱਜ ਲਾਈ ਸਾਰੇ। ਹਾਂਜੀ ਤੇ अजे अच्छा तक मुझे ये कोई बताएं कि बच्चा जिस जगह आप मौजूद नहीं। हैं जरा उसका भी बताएं कि ये मोहल्ला क्या है, ये इलाका क्या है, उसकी भी तफसील बताएं। ये महल्ला है दाता नगर बाजार चाह मोतिया। ठीक है, दाता नगर बाजार चाह मोतिया। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं, आपने कहा कि सुमेर जो है वो 11वें रोजे से गायब है, लापता है। 2 बजे आप कहते हैं घर से निकला नहा धो के जुमे की नमाज पढ़ने के लिए और उसके बाद वापस नहीं आया है। आपको यकीन है कि आपका बच्चा अगवा हुआ है? आपको किसी पे शक है? पुलिस के पास गए थे आप? हाँ जी पुलिस के पास गए ही आप, राती 9 बजे गए हैं पुलिस फिर के पुलिस पास। ने क्या कहा? 2 बजे बच्चा पुलिस ने पर रिपोर्ट लिखी ते फिर मतलब अपने ते पता शता करते रहे बच्चा मिलया नहीं मिलया, आया नहीं आया। मैं जी नहीं आया बच्चा, कहते दौड़ भज लाई रही है ते आपका बच्चा लभ जाएगा। आज तक नहीं लभा। डेढ़ महीना हो चलिया। आज 1 महीना 14 दिन हो गए। हाँ जी। अच्छा आपने रिपोर्ट में क्या लिखवाया कि आपको किसी पे शक था कि आपके बच्चे को अगवा किया गया है, या आपकी रिपोर्ट बस ये थी कि आपका बच्चा लापता है? नहीं यार आपको रिपोर्ट से यो लगाया है भी आपका बच्चा लापता है, क्योंकि सानू किसी शक ही नहीं है। साड़ी इतने कोई किसी ना दुश्मनी कोई नहीं है, कोई गल बात नहीं है कोई मेरे तो भी। हाँ जी ठीक है। और पुलिस ने आपकी रिपोर्ट आप कहते हैं लिख ली, रवैया ठीक था? क्योंकि बहुत सारे वालिदैन ये शिकायत करते हैं कि पुलिस उनका मुकदमा दर्ज ही नहीं करती। हाँ जी परचा तो दर्ज किया, उधर रिपोर्ट से उन्हें लिख ली होते। ठीक है। अच्छा मैं रफाकत साहब हाँ आपकी जी। तरफ वापस आऊंगी। आपके बेटा और बेटी भी साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे, लेकिन डॉक्टर हैदर अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि DIG ऑपरेशंस हैं, उनकी भी इस हवाले से बात सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैडम। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि एक विक्टिम फैमिली तो जिनके वालिद की आप बात सुन भी रहे हैं, रिपोर्ट भी चलें बड़ी अच्छी बात है उनकी लिख ली गई 1.5 महीने से, लेकिन बच्चा बाजियाब नहीं हुआ। ये क्यों इतनी बड़ी तादाद में बच्चे बढ़ते चले जा रहे हैं? और अगवाकार जो हैं वो क्या वाकई कोई गैंग चल रहा है, कोई रैकेट चल रहा है जिसके सामने हमारी पुलिस बिल्कुल ही बेबस नजर आ रही है? देखिए सादिया आपने प्रोग्राम जो है वो इस अजम्पशन के साथ स्टार्ट किया था कि ये शायद पुलिस FIR रजिस्टर नहीं कर रही और पुलिस विक्टिम्स को नहीं। डॉक्टर साहब मैंने कहा था कि वालिदैन की जो शिकायत हैं अक्सर वालिदैन की वो ये आती हैं, और आज सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स भी हैं इस हवाले से। मैं देखिए जो मैटर सब जुडिस है उस पर मैं बात नहीं करूंगा। मैं ऑब्वियसली अगर आपने मुझे कहा है तो मैं पुलिस का मौक़िफ़ जरूर आपको प्रेजेंट करूंगा। ये इन तमाम ऐसे केसेस में जहाँ पे बच्चे अगवा होते हैं वहाँ पे पुलिस की एक SOP मौजूद है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि जहाँ बच्चा अगवा हो उसकी जो भी रीज़न हो, वन और द अदर रीज़न, खुद चला जाए या कोई अगवा करके ले जाए, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अल्टीमेटली पुलिस की है। ठीक है। और हम अपनी इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से अपने आप को एब्जॉर्व नहीं कर सकते, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से श्रिंक नहीं कर सकते कि हम बच्चों को नहीं ढूंढेंगे या इसकी ये वजह है या इसकी वो वजह है। जो बच्चा भी घर से मिसप्लेस होता है पुलिस को रिपोर्ट होता है। बीइंग द कस्टोडियन ऑफ सिक्योरिटी ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, और हम इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से ओहदा बरा होने की कोशिश भी करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है जी। सेकेंडली अगर पुलिस इस मौके के ऊपर अपना मौक़िफ़ पेश कर रही है तो पुलिस किसी मौके पे ये नहीं कह रही कि हम बच्चों को जो अगवा है उसको डिनाई कर रहे हैं या जो अगवा हुए बच्चे हैं उनको हम ढूंढने की कोशिश नहीं कर रहे। पुलिस अलबत्ता ये ज़रूर बताने की कोशिश कर रही है कि एक ऐसा फिनोमेना इसको ना बनाया जाए जिससे शहरियों को मुआशरे में एक खौफ व इरास की फ़ज़ा जो है वो क्रिएट हो, पैनिक क्रिएट हो।
पुलिस के बारे में मैं आपको तीसरी बात जो बताना चाहूँगा, हमारा डाटा बड़ा सीक्रेट होता है हमारे लिए. रीज़न, हमने जब अपने आप को कस्टोडियन ऑफ लाइफ, डेथ, प्रॉपर्टी, ऑनर कहा है, तो बीइंग द कस्टोडियन ऑफ सिक्योरिटी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम प्रॉपर प्लानिंग करें. उसमें हमारे लिए डाटा बड़ा इम्पोर्टेंट है. ठीक है. अच्छा, लेकिन जिस तरीके से आपने खुद कहा, तीनों एस्पेक्ट्स आपने सामने रखे, दूसरा जो एक आंसर है वो काफ़ी बुनियादी है, अहम है. आपने कहा कि खौफ व हिरास ना फैले, पैनिक ना जो है वो, लेकिन हम देख रहे हैं कि ऑलरेडी हमें नज़र आ रहा है जिस तरीके से मीडिया चैनल्स पे जो रिपोर्टिंग हो रही है, जो वालिदैन के तासुरात नज़र आ रहे हैं, तो इट सीम्स लाइक कि पैनिक इज़ ऑलरेडी देयर. मैं थोड़ा सा इसमें आपको जो है स्टैट्स के साथ अगर बात करना चाहूँ तो मेरी इसमें रिक्वेस्ट होगी कि हमारी ये रिक्वेस्ट ज़रूर मुआशरे के बाकी लोगों तक पहुँचाई जाए. बच्चा ऑब्वियसली, जिसके बारे में एक आम कॉमन फ्रेज है कि बच्चे सबके साझे, तो पुलिस भी उसी तरह दर्द दिल रखती है बच्चों के बारे में जिस तरह उनके पेरेंट्स रखते हैं. बल्कि इनफैक्ट हम ज़्यादा दर्द दिल रखते हैं क्योंकि हमने मुआशरे के माँ बाप का रोल भी प्ले करना होता है. सिक्योरिटी बच्चों को अगर घर में माँ बाप देते हैं तो मुआशरे में पुलिस देती है. हमारे पास 2016 में 187 केसेस रजिस्टर हुए जिनमें 208 बच्चे अगवा हुए. 208 बच्चों में से हमारे 191 बच्चे जो है वो वापस आ चुके हैं. ओके. अब 191 बच्चे जो वापस आए, ऑब्वियसली इसमें पुलिस की एफर्ट इन्वॉल्व है, तो ये बच्चे वापस आए. ये बच्चे किस वजह से अगवा हुए थे? अब इन तमाम फैक्टर्स का, जैसे मैंने कहा कि एनालिसिस हम ज़रूर करते हैं क्योंकि हमारी प्लानिंग का एक पार्ट है. और जब हमने प्लानिंग करनी है तो हमने इस मुआशरे को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए प्लानिंग करनी है. हमने किसी और पर्पज़ के लिए तो प्लानिंग नहीं करनी. उसमें हमारे पास जो फिगर्स आए उसमें ये था कि 41% बच्चे ऐसे थे जो पेरेंटल एटीट्यूड की वजह से घर छोड़ के चले गए. अच्छा, मैं ये बात आपसे इसलिए कर रहा हूँ कि हमने इन तमाम बच्चों का इंटरव्यू किया. ओके. अच्छा, 21 में आगे आपको जो रिसेंट इंस्टेंसेस आप कोट कर रही हैं उनसे भी आपको ज़रूर मैं एग्जांपल उनके बारे में बताना चाहूँगा. 21% ऐसे केसेस हैं जहां बच्चे गुम हो गए, घर से बाहर निकले, रास्ता भूल गए, पुलिस ने फौरन FIR कर दी. ठीक है. और बच्चे बाद में मिल गए, किसी और दोस्त के पास थे, किसी और गली मोहल्ले वाले ने ढूंढ के बच्चे पकड़ा दिए. जी. अच्छा, थर्डली ऐसे बच्चे थे जो फैमिली इश्यूज की वजह से रिलेटिव ने अगवा कर लिए, करीबी रिलेटिव ने, जिस तरह घरों में डिस्प्यूट्स होते हैं. अच्छा, इसमें मल्टीपल चीजें और सामने आती हैं. इसमें वो बच्चे भी शामिल हैं जिनको फॉर सेक्सुअल ऑफेंस जो है वो किडनैप किया गया. वो बच्चे भी शामिल हैं जो मदरसों में, स्कूलों में टीचर्स की मिसट्रीटमेंट की वजह से स्कूल छोड़ के चले गए. वो बच्चे भी शामिल हैं जो मेंटली एबनॉर्मल थे. वो बच्चे भी शामिल हैं जो जिन गदागरों और बकारियों के हाथ लग गए. ठीक है. अब हम जो बच्चे गायब होते हैं उसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं. एक वो कैटेगरी जहाँ पे बच्चे खुद वापस आ गए, दूसरी कैटेगरी जहाँ बच्चे अगवा हुए. बच्चे जो अगवा हुए वहाँ पे हम एक एक केस को वर्कआउट करते हैं. वर्कआउट करने के बाद हम उसके ऊपर उन मुलजमों तक पहुँचते हैं और उनको पकड़ते हैं, क्योंकि ये हमारा काम है मुआशरे को प्रोटेक्ट करना. जब वो ठीक है, मैं जरा डॉक्टर साहब, क्योंकि मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, मैं वापस भी आऊंगी. आप तफसीलन ये बता रहे थे कि कितने बच्चे जो हैं, चाहे वो सेक्सुअल ऑफेंस के तहत या फिर आप कह लें कि फैमिली जो डिस्प्यूट्स हैं या जो पेरेंट्स का हार्श बिहेवियर है या कोई टीचर्स के रवैये से मदारिस के अंदर, स्कूल्स के अंदर उससे नाला होकर जो है वो भाग जाते हैं. ये तमाम चीज़ें डिटेल में तो हमारे सामने आ गई, लेकिन ब्रेक के बाद वापस आकर हम बैरिस्टर साहब से ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अचानक से एकदम से जो इतनी एक हाइप क्रिएट हुई है, और जिस तरह हैदर अशरफ साहब कह रहे थे कि खौफ व हिरास नहीं फैलाना चाहिए, लेकिन वो हम देख रहे हैं कि ऑलरेडी मौजूद है. लोग पैनिक कर रहे हैं, बच्चों को घरों से बाहर निकालने से डर रहे हैं. इसकी क्या वजूहात हैं, बात करते हैं एक वक्फे के बाद. जी
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। बैरिस्टर साहब, डॉक्टर हैदर अशरफ साहब की बात हमने तफसीलन सुनी और पुलिस का जो मौक़िफ़ है वो तफसीलन सुनना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि शिकायत बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं और इसीलिए ये जो इतना अलार्मिंग सिचुएशन बनी हुई है, आलादिया ने इसका सुमोटो नोटिस भी लिया। जिस तरह हैदर अशरफ साहब फरमा रहे थे कि जो भी वजूहात हैं, चाहे वो सेक्शुअल अब्यूज़ के लिए उन्हें अगवा किया जा रहा है, चाहे वो बच्चे खुद से भाग रहे हैं, या फिर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के रिमार्क्स में था कि उनके जो आज़ा हैं वो निकालने, वो फ़रोख्त करने का अमल सिलसिला भी हमें नज़र आता है। बट द पॉइंट इज़ दैट आवर किड्स आर नॉट प्रोटेक्टेड। वो उन्हें वो तहफ़्फ़ुज़ जो रियासत को देना चाहिए मैसर नहीं है इस वक्त, तो क्या करें? जी देखें, ये जो फिगर्स आपके मीडिया पे आए हैं और जितनी किडनैपिंग्स की तादाद है और जो अखबारों में पड़ा, और प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट होने के नाते मुझे भी जो फिगर्स मिले हैं, अगर मैं इनको 90% भी कम कर दूं तो वो 10% जो रह जाते हैं वो भी खौफनाक फिगर्स हैं। किसी रियासत में अगर इतनी किडनैपिंग्स हो रही हैं और वो किडनैपिंग्स बेशक आप उसमें से निकाल दें 90%, जिस तरह मैं कह रहा हूँ कि वो घर से भाग गए या वो टीचर से लड़के भाग गए, वो जो 10% हैं जो जेन्युइन किडनैपिंग हैं और जो किसी इस वजह से हो रही हैं कि वो चाइल्ड अब्यूज़ के लिए, सेक्सुअल अब्यूज़ के लिए, वो टेररिज्म सेल हो सकता है उनको इस्तेमाल कर रहा हो सकता है वो रैंसम के लिए हो सकता है वो किडनी निकालने के लिए, ऑर्गन ट्रांसप्लांट्स के लिए हों, वो ये जो भी वजह है, ये एक बहुत खौफनाक फिगर हैं और हमें इसकी गहराई तक पहुंचना है। ये पुलिस, हैदर साहब बड़ी अच्छी तरह डिस्क्राइब कर रहे थे कि पुलिस कोशिश कर रही है, इस वक्त ब्लेम का नहीं है। मेरे ख्याल के मुताबिक इन फिगर्स के बाद ये ज़ाहिर हो गया है, और जिस तरह सुओ मोटो एक्शन भी लिया है सुप्रीम कोर्ट ने, कि लोकल पुलिस का काम ही नहीं है। इसके लिए किडनैपिंग्स के लिए तो हमें एक, जिस तरह बाकी मुल्कों ने किया है, एक नेशनल टास्क फोर्स बनानी पड़ेगी। आपको उसके अंदर इंटेलिजेंस एजेंसीज़, ISI, MI, मिलिट्री इंटेलिजेंसेस जो हैं, जो आपकी दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, हर प्रोविंस की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, फेडरल गवर्नमेंट, एजुकेशन डिपार्टमेंट, और एक पर्टिकुलर टास्क फोर्स होनी चाहिए जो कि जब किडनैपिंग का पता चले तो वहाँ पहुँचे और एक पूरा नेटवर्क फैल जाए बच्चे को रिकवर करने के लिए। बच्चे हमारी प्रेशियस कमोडिटी हैं, और आप देखें एक बच्चे को भी अगर आप खुदा न खास्ता पोर्नोग्राफिक किसी रिंग के हवाले कर दें या किसी सेक्सुअल अब्यूज़ के तहत वो उसके अंदर बाद में वो फंस जाए या उसको मार दिया जाए, तो ये एक बड़ा पूरी कौम के लिए शर्मनाक बात है। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये लोकल पुलिस का बस की बात ही नहीं है, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने, आप देखें कि आज रिपोर्ट्स मंगवाई हैं, और जिस तरह मैं कह रहा हूँ कि 10% भी उसमें से हम अगर कैलकुलेट करें तो वो एक इतना बड़ा फिगर है कि उसके लिए इमीडिएटली हमारे प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर्स को मीटिंग करनी चाहिए। हैदर अशरफ वुड वांट टू रिस्पॉन्ड के ये जो बात इन्होंने की है कि अगर वो जो फिगर्स हैं उसमें से आप 90% निकाल भी दें डॉक्टर साहब, तो बैरिस्टर साहब का कहना यही है कि वो जो 10% रह जाते हैं वो भी रियासत पर और जो बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ देने के दावेदार हैं उन पे बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा हो रहा है। सादिया, मैं बिल्कुल बैरिस्टर साहब की बात से एग्री करता हूँ। यहाँ तो अगर घर से एक शख्स भी मिसिंग हो जाए तो वो हमारी जिम्मेदारी बनती है। फैमिली मेम्बर्स को जो तकलीफ होती है, जो उनकी ग्रीवियंसेस होती हैं, उसको एड्रेस करना, रिड्रेस करना ऑब्वियसली हमारी जिम्मेदारी। अगर एक बच्चा भी मिसिंग हो, 2 बच्चे भी मिसिंग हो, तो वो ऑब्वियसली पुलिस की जिम्मेदारी है। मैं तो इस जिम्मेदारी से पुलिस को बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि पुलिस बरी जिम्मा है। पुलिस को बिल्कुल करना चाहिए, पुलिस कर भी रही है। इसके साथ साथ मैं ये ज़रूर चाहूँगा, बैरिस्टर साहब की बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि एक टास्क फोर्स होनी चाहिए, खा वो एक बच्चा भी मिस हो। लेकिन उसके साथ साथ हमें जो एक तीसरा एंगल देखना चाहिए वो सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं। अब सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स में मैं किसकी बात कर रहा हूँ? अब माशरे में जो बच्चे सबके साझे की बात करते हैं, उसको कॉन्सेप्ट को लेके अगर आगे चले, पूरे माशरे को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है। कंपल्सरी स्कूलिंग होनी है, स्कूल ड्रॉप आउट। ठीक है, आपकी सारी बातों से मैं मुत्तफिक हूँ। आप ठीक है, वो एक और जो एंगल है, एक और एस्पेक्ट है, आप उसकी बात कर रहे हैं। आई टोटली एग्री विद यू, बट द पॉइंट इज कि जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, जी आज जो माजी की एक मिसालें सामने रख लें। फॉर एग्जांपल 2013 के अंदर हमने एक देखा कि 5 साल बच्ची, शी वॉज गैंग रेप्ड एंड शी वॉज डम्प्ड आउट ऑफ सर गंगा राम हॉस्पिटल।
تو وہ اس پہ وزیر اعلیٰ نے کہا، رانا ثناء اللہ وزیر قانون تھے، انہوں نے کہا کہ میں یہ درندوں کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچائیں گے. عوام کے سامنے ابھی تک وہ نہیں آئے. کون لوگ تھے جنہوں نے یہ سب کیا؟ اچھا ساتھی، میں اس میں تھوڑا سا آپ کو ایک اور اینگل بتانا چاہوں. ہم آفٹر آل ہیومن بینگز ہیں. ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ انسان چلاتے ہیں، انسان رن کرتے ہیں. ہم کبھی بھی یہ کلیم نہیں کرتے کہ ہم کوئی خدائی فوجدار ہیں اور ہم ہر کیس کو ٹریس کریں گے. یہ کام تو نیو یارک پولیس بھی نہیں کر سکی، یہ یو کے کی پولیس بھی نہیں کر سکی، جو ہم سے بہت زیادہ ویل اکوپڈ اور ویل ریسورسڈ ہے. اگر کسی ایک اسپیسیفک کیس کے بارے میں آپ بتا رہی ہیں کہ وہ کیس ورک آؤٹ نہیں ہو سکا، تو میں آپ کو یہ ضرور یقین دہانی کرواتا ہوں کہ پولیس نے کوشش ضرور کی ہوگی. ایسا نہیں ہے کہ پولیس نے کوشش نہیں کی ہوگی، لیکن بعض دفعہ نہیں بلکہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ریزلٹس اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. کوشش ایک طرف ہوتی ہے اور اس کوشش کا جو پھل ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عنایت کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں، ہو سکتا ہے کہ 50 میں سے ہم 100 میں سے ہم 90 کیسز ورک آؤٹ کر لیں، 10 نہ کر سکیں، 80 کر لیں، 20 نہ کر سکیں. اوکے ٹھیک ہے. میں ذرا ممتاز گوہر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گی. آپ جس طریقے سے باقاعدہ آرگنائزیشن آپ کی جو اس حوالے سے کام کر رہی ہے، آج بچوں کو آپ کتنا سیف، کتنا پروٹیکٹڈ دیکھ رہے ہیں، اور خاص کر یہ جو خوف و ہراس پھیلا ہے بچوں کے پنجاب میں اغوا کے واقعات کے بعد؟ اچھا، سب سے پہلے بہت شکریہ کہ ایک انتہائی اہم ایشو پہ، کیونکہ ہم اکثر میڈیا پہ ایسے ایشوز لاتے ہیں، پولیٹیکل ایشوز، جس پہ اکثر بات ہوتی ہے. تو یہ سوشل اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں جن پہ میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ ان پہ زیادہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اور حیدر اشرف صاحب کی ایک بات سے میں تھوڑا سا میں اس سے ڈس ایگری کروں گا، کیونکہ دیکھیں میڈیا میں ایک چیز سامنے آنا وہ خوف و ہراس نہیں ہے، وہ اویئرنیس ہے. دیکھیں بہت سارے اس طرح کے ہم جو چائلڈ سیکچول ابیوز پہ جو ہماری آرگنائزیشن خود اس پہ کام کر رہی ہے، اس پہ بہت سارے ایشوز سامنے نہیں آ رہے. ایون دیکھیں یہ ایبڈکشن کے کیسز ہیں، ٹھیک ہے، یہ سامنے آئے ہیں، یہ بہت اس سے کہیں زیادہ ہیں، بہت سارے کیسز سامنے نہیں آئے ہیں. اگر پنجاب کی ہم بات کر رہے ہیں، جنوبی پنجاب کے اندر ہم کام کر رہے ہیں، جس طرح سے چائلڈ سیکچول ابیوز کے بہت سارے کیسز سامنے نہیں آتے ہیں، اسی طرح ایبڈکشن کے بہت سارے کیسز سامنے ہی نہیں آتے ہیں. دیکھیں اس میں ایک چیز یہ ہے کہ سزاؤں کی شرح ہماری کیا ہے. میں تو ریسنٹلی چیف جسٹس صاحب کو یہ انتہائی کریڈٹ دوں گا کہ انتہائی ایک اہم ایشو پہ، جس پہ ریسنٹ ہمارے فگرز بتا رہے ہیں کہ مطلب اتنی بڑی تعداد میں صرف ایک لاہور سے اتنے بچے ایبڈکٹ ہو گئے، ان کو اغوا کیا گیا. اب پتہ نہیں ہے کس پرپس کے لیے گیا. دیکھیں ایبڈکشن ہوتی ہے تو اس کے بیہائنڈ بہت سارے پرپسز ہوتے ہیں، جیسے آپ نے اسٹارٹ میں بتایا، جسمانی اعضاء بھیجے، جنسی تشدد کے لیے وہ کرے، بہت سارے اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں. لیکن میڈیا کا یہ انتہائی اہم رول ہے کہ وہ اویئرنیس گراس روٹ لیول پہ پھیلائے تاکہ اور کیسز سامنے آئے. دیکھیں اب آج کی آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا اخبارات میں ایک ایڈ آئی اور اس میں کہا گیا ہے کہ مطلب جس میں کہا گیا ہے کہ جو 2016 کے فرسٹ ہاف میں فرسٹ 6 جو منتھ ہے ان میں 681 کیسز اس طرح کے ہو گئے تھے، جن میں سے 587 بچے ریکور ہو گئے ہیں اور 94 کو ابھی تلاش کر رہے ہیں. دیکھیں اس میں میرا سوال یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں بچے اغوا کیوں ہو گئے؟ بالکل صحیح ہے. اور یہ بنیادی سوال ہے، یہ جو آج کل ہر کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہے اور اخبار پڑھ رہا ہے اور جس میں یہ واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں، تو وہ پریشان اس لیے کہ بھائی ایک دم سے تو یہ لوگ بچے جو ہیں وہ گھروں سے نہیں نہ بھاگ گئے، ایک دم سے اتنی بڑی تعداد میں کیوں اغوا ہونے لگے ہیں ہمارے بچے. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. اب سے تھوڑی دیر پہلے پروگرام کے آغاز میں ہم نے آپ کو رفاقت علی صاحب سے ملوایا، جو والد ہیں سمیر علی کے. 11 سالہ یہ بچہ جو کہ لاہور سے 11 رمضان سے غائب ہے، لاپتہ ہے. اس کی پولیس رپورٹ جو ہے وہ بھی انہوں نے کہتے ہیں کہ مقدمہ درج کرایا ہے. انہی کے ساتھ انہی کے گھر پہ ایک اور فیملی جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. تنویر گل صاحب اور ان کی اہلیہ ان کے ساتھ ہے، اور 7 ماہ پہلے ان کا بچہ جو ہے وہ بھی کہتے ہیں اغوا ہوا. السلام علیکم تنویر گل صاحب. وعلیکم السلام. جی
تنویر گل صاحب، سب سے پہلے تو آپ اپنے بچے کے حوالے سے بتائیے گا، نام بتائیں، اس کی عمر بتائیں، اور آپ کہتے ہیں کہ 7 ماہ پہلے سے آپ کو شک ہے کہ اغوا ہوا ہے یا وہ مسنگ ہے، بس لاپتہ ہے؟ میرا پتہ ہے محمد فہد، جس کی عمر تقریباً 11 سال ہے. وہ 27 دسمبر 2015 سے گھر سے کھیلنے کے لیے گیا تھا، بازار گلی میں کھیلنے کے لیے گیا تھا. اس کے بعد واپس نہیں آیا. اچھا، اور آپ نے پولیس میں رپورٹ درج کرائی، ایف آئی آر کٹوائی؟ جی کٹوائی ہے جی. ٹھیک ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ بس وہ لاپتہ ہے یا پھر آپ کو شک ہے کہ اس کو اغوا کیا گیا ہے؟ ظاہر بات ہے میڈم کا ابھی تک تو واپس ہی نہیں آیا، کچھ کسی نے اغوا کیا ہی ہوگا. اچھا، ایک اور چیز بتائیے گا، کیونکہ ابھی پولیس سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت سارے بچے جو ہیں وہ اپنی مرضی سے گھروں سے بھاگ جاتے ہیں، شاید گھروں میں ایک تشدد کا عنصر انہیں نظر آتا ہے، آپ کا یا اہلیہ کا یا پھر آپ کا یا آپ کی بیوی کا اس بچے کے ساتھ سخت رویہ، کیا یہ تو سبب نہیں بنا؟ نہیں بالکل ایسا نہیں ہے. ہمارے بچے بہت اچھے ہیں، ہمیں بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اپنے بچوں سے. ہاں اب بھی کرتے ہیں. ہمیں کبھی سے اپنے بچے پر تشدد نہیں کیا. 3 میرے بیٹے ہیں، تینوں پہ کبھی تشدد نہیں کیا. اچھا، 11 سال آپ کے بیٹے کی بھی عمر ہے، اور آپ نے جیسے پہلے رفاقت صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، ان کے بیٹے کی بھی 11 سال ہی عمر ہے. میں آپ کی وائف جو موجود ہیں ان سے بھی بات کرنا چاہوں گی. آپ بتائیے گا کہ آپ کیا کہیں گی، جو آپ کا بیٹا ہے، آپ کو بھی شک ہے کسی پر اغوا ہوا ہے؟ کیونکہ ابھی بہت سارے کیسز ہمیں پنجاب پولیس بتا رہی ہے ایسے ہیں جو کہ شاید خاندان کے افراد ہی اغوا کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے، گواہی ہوئے اگر گھر نہیں واپس آیا. 7 مہینے ہو گئے نے پورے، گھر واپس نہیں آیا. میں اپنے ہاتھاں نہ انہوں کپڑے پوا کے باہر بھیجے. میں پاپا کو پیسے لینے 10 روپے ایسی خوشی اپنے گھروں واپس گیا ہے، لیکن گھر نہیں واپس آیا. دوبارہ صبح 8:30 بجے تک نکلے، اس کے بعد گھر نہیں واپس آیا. تو پولیس کیا بتا رہی ہے؟ پولیس سے جب آپ بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، تو وہ کیا بتاتے ہیں؟ کیا کوئی پیش رفت ہے؟ پولیس پوچھ گچھ کر دی ہے، لیکن کچھ بھی نہیں، مسئلہ کچھ بھی نہیں حل ہو رہا. 7 مہینے ہو گئے، ایسے طرح بچے کا کچھ پتہ نہیں ہے. پولیس بس آندھی ہے، پوچھ گچھ کر کے چل بھائی اپنا کام ختم. اچھا ٹھیک ہے. میں بیرسٹر صاحب یہ دیکھ لیں، یہ جو کیس ہے یہ 7 مہینے پہلے کا ہے جو کہہ رہے ہیں کہ بچہ اغوا ہے. اور وہ چیز میں نے اسی لیے پوچھی کہ گھر کا جو ماحول اکثر بتایا جاتا ہے کہ وجہ بنتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جی ہم بچوں کو اپنے بڑا پیار کرتے ہیں، کوئی گھر میں ایسا وائلنس ہے، کوئی ایسی ہارش بیہیویئر کسی کا بچے کے ساتھ نہیں تھا. وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ واپس نہیں آیا تو اغوا ہی ہوا ہے. آپ نے جیسے ٹاسک فورس کی بات کی، وہ تو چلیں جو کیسز ہیں اس پر کام کریں، انویسٹیگیٹ کریں، لیکن ابھی بچوں کو کس طرح سے پروٹیکٹ کیا جائے؟ کیونکہ یقین مانیے جو بھی والدین دیکھتے ہیں ٹی وی، وہ بہت زیادہ ان میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے ان واقعات کے بعد. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. مجھے تو یہ شک ہو رہا ہے کہ یہ جو کڈنیپنگز ہو رہی ہیں اور جو فگرز سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد یہ لگتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی گروہ ہیں، یا یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں، یا یہ کوئی گروہ ایسے ہیں جو کہ ہماری لوکل پولیس لوکل لیول پہ یہ نہیں سالو کر سکتی ہیں. آپ کو پتہ ہے باقاعدہ اس پہ UN کنونشن ہوئی تھی، بیکاز بہت سارے ملکوں میں یہ ایشو آ رہا تھا، اور اتنے بڑے بڑے ملک ہیں، آبادیاں اتنی زیادہ ہیں کہ ایک لوکل SHO، ایک لوکل پولیس آفیسر، ایون حیدر صاحب جیسے ایفیشینٹ آفیسرز، یہ ان کے بس کی بات ہی نہیں. ان کا جتنا بھی دل چاہے کرنے کا، جتنا بھی ان کی ڈیوٹی اور obligation ہو، یہ نہیں کر سکتے. اس لیے UN کنونشن میں لکھا ہوا ہے کہ ہر ملک ایک ٹاسک فورس بنائے گا جو کہ آل اوور دا کنٹری اس کا جورسڈکشن ہوگی، اور اس کی باقاعدہ انٹرنیشنل رنگز کے ساتھ بھی اور لوکل جو ایک ایریا کے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی اس کا ہر وقت ایک تعلق رہے گا، تاکہ 24 گھنٹے کے اندر اندر جب اطلاع ملتی ہے کہ کوئی کڈنیپ ہوا ہے تو اس کو ریکور کیا جائے. آپ دیکھیں ہمارے سندھ کے چیف جسٹس صاحب کا بچے کو کڈنیپ کیا گیا، تو وہ ریکوری لوکل پولیس نہیں کر سکی بلکہ پوری لوکل ایڈمنسٹریشن نہیں کر سکی. اس کے لیے بھی انٹیلیجنس ایجنسیز پورے ملک کی چلیں تو وہ ریکور ہوا. تو یہ ہمارا ایک بچہ بھی اتنا ہی امپورٹنٹ بچہ ہے، اتنا ہی ہمارے قریب ہے. ان سب کی پروٹیکشن کے لیے ہمارے بچوں کے، آپ کے بچوں کی پروٹیکشن ایک بہت، کیونکہ میں نے وہ 2013 کی جو مثال کوٹ کی تھی، وہ ایک بچی کی، وہ جس نے سب کے
مطلب ایک روح کام گئی تھی اس واقعے کو ٹی وی پہ دیکھنے کے بعد. تو یہ بھی تو ایک بہت بڑا عنصر ہے کہ ایسے جو لوگ ہیں ان کو سزائیں نہیں ملتی ہیں, ان کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جاتا ہے, وہ عبرت کا نشان نہیں بنتے ہیں معاشرے میں موجود ایسے دوسرے لوگوں کے لیے. یہ کتنا بڑا فیکٹر ہے بیرسٹر صاحب؟ یہ بھی بہت ایک میجر ایشو ہے اس پہ, بلکہ میں نے ایک خود انکوائری کمیشن بٹھائی ہے جو یہ قصور میں واقعہ ہوا تھا اس کے بعد دیکھنے کے لیے کہ انویسٹیگیشن ہماری کیسے ہوتی ہے. مسئلہ ہمارا ہے کہ انویسٹیگیشن اس قسم کے ایشوز میں بھی بالکل, چونکہ وہ ایک لوکل لیول پہ ہی ہوتی ہے, اور یہ کڈنیپنگ اور یہ گینگز کو پکڑنا اور یہ جو اسپیشلی اس قسم کے گینگز آپریٹ کر رہے ہیں, یہ بڑے سیکریٹیولی اور بڑے ایک خفیہ طور پہ آپریٹ کرتے ہیں, ان کو ریکور کر کے ان کی انویسٹیگیشن کرنا یہ ایک آرٹ ہے. اس کے لیے ایک اسپیشل ٹیکنیک چاہیے. یہ ٹیکنیک ہمارے پاس اس وقت ٹریننگ بھی نہیں ہے اور ہماری انویسٹیگیشن بھی اس لیول کی نہیں ہے کہ ہم یہ تحقیقات پوری کر سکیں. سو ہم پکڑ لیتے ہیں ایک دو چھوٹے لوگوں کو, لیکن وہ جو مین گروہ آپریٹ کر رہے ہیں ان تک ہم ابھی تک نہیں پہنچ سکے. میرا خیال ہے جب تک پرائم منسٹر ہمارے ملک کا اور چیف منسٹرز چاروں بیٹھ کے اس پہ نیشنل ایکشن پلان نہیں بنائیں گے تو یہ کڈنیپنگ چلتی رہے گی اور بلکہ بڑھتی رہے گی. اور یہ ایک ایسا ایشو ہے, یہ آئین کے تحت بھی ان کی رسپانسبلٹی ہے اور ایون مورلی یہ اوبلائزڈ ہیں. جب ایک بار حکمران ہمارے آتے ہیں تو ان کا کام ہی یہ ہے کہ ہمیں پروٹیکٹ کریں, اور سب سے زیادہ پروٹیکشن جو اس پورے معاشرے میں ہوتی ہے وہ بچوں کی ہوتی ہے, اس کے بعد عورتوں کی ہوتی ہے, پھر ہماری ہوتی ہے. بچوں کو اگر ہم نہیں پروٹیکٹ کر سکتے کڈنیپنگ سے تو پھر یہ ہم باقی کس طرح پروٹیکٹ کریں گے. یہ ایک بڑا میجر اور یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارے ہاں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت بچوں کے حوالے سے یا پھر خواتین کے حوالے سے کوئی وزارتیں نہیں ہیں, یا پھر اویئرنیس کی جب بات کی جاتی ہے تو کوئی گورنمنٹ آفیشل جو ہے وہ دونوں کے حوالے سے کوئی بات کرنے کو اس طرح سے تیار نہیں ہوتا ہے, کوئی سٹیپس نہیں لیے جاتے ہیں. لاز اگر ہیں بھی تو وہ بھی ہمیں لگتا ہے کہ بالکل ہی ٹوتھ لیس قسم کے بنا دیے جاتے ہیں. ایک بریک لے لیں, بریک سے واپس آئیں گے تو ممتاز گوہر صاحب بھی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ کس قسم کے جو واقعات ہیں ان کے پیچھے, جو ابھی بیرسٹر صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ جو کچھ گروہ یا کوئی ریکٹ اس طرح کام کر رہا ہوتا ہے, تو ان سے بھی پوچھیں گے جو ان کی آرگنائزیشن کی ریسرچ ہے کیا اس میں بھی یہ چیزیں ثابت ہوئی ہیں کہ کوئی گروپ یا کوئی گروہ کام کرتا ہے ان بچوں کو اغوا کرنے میں, اور بعد میں چاہے وہ جسمانی اعضاء کی فروخت کا واقعہ ہو یا سیکچول ابیوز کے لیے ہو. یہ تمام چیزیں جانتے ہیں ایک وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. جس طریقے سے پروگرام میں بات ہو رہی ہے, ممتاز گوہر صاحب یہاں موجود ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ جو اغوا ہوتے ہیں بچے, بہت سارا اور بہت بڑا نمبر ایسا ہے جو ہمارے سامنے آتا ہی نہیں ہے, جو رپورٹ ہی نہیں ہوتا, جو کہیں پر رجسٹر ہی نہیں ہوتا. اور دوسری طرف بیرسٹر صاحب نے یہ بات کی کہ جو فگرز ابھی تک سامنے آ رہے ہیں اگر اس میں سے بھی 90% اب مائنس کر دیں اور 10% کو ہی درست تسلیم کر لیں تو بھی ریاست پر اور جو بچوں کو خاص کر تحفظ دینے کے دعوے دار ہیں بہت بڑا سوالیہ نشان ان پہ کھڑا ہوتا ہے. ممتاز صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو بھی ہم نے پروگرام میں بات کی, بیرسٹر صاحب کہہ رہے تھے, کیا واقعی میں ان بچوں کے اغوا کے پیچھے کوئی بہت بڑا گروہ, کوئی گروپ کام کر رہا ہے؟ اور زیادہ تر جو کیسز آتے ہیں جن بچوں کو اغوا کیا جاتا ہے تو وہ کس مقصد کے لیے کیا جاتا ہے؟ بہت شکریہ. دیکھیں, انتہائی امپارٹنٹ اور ریسرچیبل کوشچن ہے, لیکن جو فیکٹ اینڈ فگرس یا جو میری نالج ہے یا جو ہمارے آرگنائزیشن پہ میں اس پہ جو بات کر رہے ہیں نا, اس پہ دیکھیں, سب سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے جاؤں گا. لاہور میں جاوید اقبال ایک بندہ تھا, ٹھیک ہے, اس نے 100 بچوں کو ابیوز کیا اور ان کو مرڈر کیا, ٹھیک ہے. 100 بچوں تک ابیوز کرنے تک ہم نے کیا کیا, کسی کو خبر ہی نہیں ہوئی کہ 100 بچے کہاں جا رہے. ایون بعد میں ان بچوں کی کہیں FIR تک درج نہیں تھی. ایسے بچے جو بعد میں سامنے آئے تو دیکھا کہ مطلب ان کو ابیوز کیا گیا اور ان کو مرڈر کیا گیا ہے, تیزاب میں ڈال کے ان کو ختم کیا گیا ہے. دیکھیں, ایک بندہ ملوث تھا, یہ ہو گیا. سیکنڈ میں آپ کو ایک اور 3 جو ریسنٹ جو ایک گروہ کے واقعات ہیں. سب سے پہلے قصور انسیڈنٹ ہمارے پاس تھا, بالکل ٹھیک ہے. ہماری ساحل سے ایک ٹیم وہاں گئی, فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جمع کی, اور ادارے بھی گئے تھے. وہاں جا کے جو ہم نے دیکھا ایک پورا گروہ ملوث تھا, ٹھیک ہے.
पहले वो बच्चों को सेक्सुअली एब्यूज़ करते थे और जो विक्टिम बच्चे थे उनको भी अपनी गैंग में शामिल करते थे। प्रोनोग्राफिक जो मटेरियल था वो आगे देते थे बच्चों से, पेरेंट्स से, इस तरह वो करते थे। देखिए कसूर इंसिडेंट को मैं अब भी कहूँगा इसको सही तरीके से डील किया ही नहीं गया। अगर इसको सही तरह डील करते तो स्वात इंसिडेंट हमारे पास नहीं आता। स्वात में हमारे अगेन इसी तरह के दर्जनों बच्चे हमारे एब्यूज हो गए। और रिसेंटली चंद हफ्ते पहले की बात है, कोट अदू में पुलिस के जो रिकॉर्ड है उसके मुताबिक 36 बच्चों को एक पूरे गैंग ने, एक गिरोह ने सेक्चुअली एब्यूज किया और उनके भी प्रोनोग्राफी के जो मुख्तलिफ वीडियोस बना रहा था और आगे सेल करके पेरेंट्स तो ज्यादा ठीक है। अगर हम इसको उस तरह से देखें कि नंबर 1 पे आप कहते हैं कि सेक्सुअल अब्यूज के लिए बच्चों को अगवा किया जा रहा है ज्यादा, बिल्कुल। देखिए और फिर जो दूसरा बेगरी है और बाकी तमाम चीजें वो बाद में आ रही हैं। इसमें बहुत सारी कैटेगरीज हैं। देखिए सेक्सुअल अब्यूज इसका सबसे बड़ा फॉर्म है, लेकिन लाहौर के केसेस हैं, इसमें लाजिम बात है हमारी पुलिस वहाँ काम कर रही है। और जिस अगेन हम वो नंबर उन केसेस की बात कर रहे हैं जो वाकई में बच्चे अगवा किए गए हैं। उन बच्चों की हम बात नहीं कर रहे कि जो किसी फैमिली डिस्प्यूट की वजह से, वालिदैन के हाश रवैये की वजह से घर से भागे हो। अगर इजाजत दें, सबा सादिक साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, चेयरपर्सन है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की। अस्सलाम वालेकुम सबा साहिबा। जी सबा सादिक साहिबा, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, मुझे आपकी आवाज़। अच्छा सबा साहिबा, मैं आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है और वालिदैन में जो इस वक्त खौफ व हरास पाया जाता है उसका अंदाज़ा आप भी कर सकती होंगी। क्या हो क्या रहा है, इसके लिए इक़दामात क्या किए जा रहे हैं? अभी हमारे प्रोग्राम में भी 2 विक्टिम फैमिलीज मौजूद हैं जिनके 11 साल बच्चों को, बेटों को जो है वो लाहौर से किडनैप किया गया है। देखिए सादिया, बात ये है कि ये जो परेशानी है ये जहाँ पे वालिदैन के लिए है वहाँ हम सब के लिए भी है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब जो है वो एक वालिदैन की हैसियत भी रखते हैं और वालिदैन का दुख हम सब समझ सकते हैं। इस हवाले से हुकूमत पंजाब ने, वज़ीर आला पंजाब ने बड़ी सख्त नोटिस लिया हुआ है और इसके ऊपर डायरेक्शंस उनकी बड़ी सख्त हैं, पुलिस को भी और मुतलका महकमों को भी, कि ये जो वाक़यात हैं अगवा के, इनको पूरी तरह जांच पड़ताल की जाए। हम किसी चीज़ को ओवर रूल नहीं कर रहे, हम डिनाई नहीं कर रहे, हम सिर्फ इस वक्त ये देख रहे हैं कि वो बच्चे जो वालिदैन की बेतवज्जोही की वजह से या इग्नोर होने की वजह से या किसी भी इशू से घरों से निकलते हैं तो वो क्या गलत हत्थे चढ़ते हैं या वो ऐसी जगहों पे पनाह लेते हैं जहां उन्हें जिंदगी के तमाम मामला आसानी से मिल जाए, खाना मिल जाए, सोने को जगह मिल जाए। हाँ जी, और एक फैक्टर जो है जिसमें अगवा का एलिमेंट है उसको भी हम बड़ी अच्छी तरह इस वक्त बड़ी थॉरो इन्वेस्टिगेशंस के साथ देख रहे हैं कि खुदा ना खास्ता ये तो नहीं कि कहीं कोई ऐसे लोग हमारे, देखें जुर्म हर माशरे में होता है, तरक्की याफ्ता माशरों में भी है, तरक्की पजीर माशरों में भी है, और इन चीज़ों को जो है वो हुकूमतें, स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती हैं। इस वक्त की हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी जो है अल्हम्दुलिल्लाह, चीफ मिनिस्टर पंजाब, पूरी हुकूमत इसके ऊपर जो है वो काम कर रही है। हमें उनकी डायरेक्शंस हैं, उन्हें पुलिस के महकमे को डायरेक्शंस हैं कि ये देखा जाए कि ये जो फिगर आया है और इस फिगर के ऊपर जो कैटेगरीज आई हैं, वैसे अगर साहिल वाले यहाँ बैठे हैं और बाकी लोग यहाँ बैठे हैं, मैं चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं मगर मेरा 3 साल का इसमें एक्सपीरियंस जरूर है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के एक वर्कर की हैसियत से मैंने बच्चों को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है। हमने बच्चों की ज़्यादा मसाइल जो देखे हैं वो ये हैं कि घर में तादाद बच्चों की माँ बाप के साथ जो है वो 7 से 8 और 8 से 10 है, और जब बच्चे ज्यादा होते हैं तो माँ बाप ठीक है। वो जो आप एक बात कर रही हैं वो बिल्कुल हम प्रोग्राम में बारहा कह रहे हैं कि वो एक जगह एक फैक्टर मौजूद है कि जो बच्चे घरों से खुद भाग जाते हैं, कोई और वालिदैन के रवैयों की वजह से, ख़ानदान के किसी और झगड़े की वजह से, गुर्बत की वजह से, वो तमाम चीज़ें अपनी जगह मौजूद, लेकिन ये जो एक फैक्टर है कि अगवा जो बच्चे हो रहे हैं, आपको लगता है कि इसके पीछे कोई ग्रोह काम कर रहा है इस वक्त पंजाब में? ये गवर्नमेंट का काम है और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब पुलिस और चीफ मिनिस्टर इसके ऊपर, तो हम लोग डेली इसके देखें, इसके ऊपर पूरी गवर्नमेंट जो है वो काम कर रही है। कैबिनेट कमेटी फॉर्म हो गई है लॉ मिनिस्टर पंजाब की सरबराही में, और उसके ऊपर हर पहलू को बगौर देखा जा रहा है
اور اوکے investigate بٹ کیا جا رہا وہی ہے۔ بات ہے کہ کیونکہ ایک دم میڈیا میں میں چیزیں اتنی بڑی تعداد میں رپورٹ ہونا شروع ہوئی تو ہمیں لگتا ہے کہ جی عدالت سپریم کورٹ نے بھی سو موٹو لے لیا، تو لگ رہا ہے پولیس بھی ایکٹیو ہو گئی ہے، تمام لوگ اس پہ آ گئے ہیں، چیف منسٹر صاحب کا بھی آج نوٹس انہوں نے بتایا کہ جی لے لیا ہے، لیکن بات یہی ہے نا کہ پہلے چیزیں نہیں ہوتی ہیں، پہلے جو اقدامات لیے جانے چاہیے بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ ہماری حکومتیں یا ریاست جو ہے اس میں ناکام نظر آتی ہے۔ جو فیملی ہمارے ساتھ موجود ہے میں ان سے بھی جاننا چاہوں گی کہ وہ کیا کہیں گے اس حوالے سے، جس طرح پولیس کے حوالے سے انہوں نے شکایت کی اس بچے کی والدہ نے، اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ بس آئے سوال جواب کیا اور اس کے بعد چلے گئے، پوچھ لیا۔ آپ کیا کہیں گی ایک والدہ کی حیثیت سے پولیس کو جس سے آپ اس وقت غیر مطمئن نظر آ رہی ہیں؟ میں یہی کہوں گی وزیر اعلیٰ صاحب سے میری درخواست ہے کہ میرے بچہ جہاں بھی ہے جس جگہ بھی اس کو بازیاب جلدی سے جلدی کروایا جائے۔ ٹھیک ہے، اور آپ کو پکا یقین ہے جس طرح آپ نے خود ہی کہا کہ گھروں میں آپ کے گھر میں ایٹ لیسٹ ایسی کوئی چیزیں نہیں تھیں یا فیکٹرز نہیں تھے کہ جی بچے کو تشدد کیا جا رہا ہو، مارا جا رہا ہو، اس کو بہت ڈانٹ ڈپٹ کی جا رہی ہو، آپ کو یقین ہے کہ اس کو اغوا کیا ہمارا گیا؟ بچہ تو اسکول جاتا تھا، اسکول جاتا سی، کوئی کام کاج نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں، باہر کے کوئی کام فالتو ہوئے یا کچھ، بس پڑھائی کرتا سی بچہ، پڑھ کے گھر اپنے گھر واپس، صرف چھٹی والے دن جاتا سی کھیلن، اس دن ہے چھٹیاں سی تو بچہ باہر ہی نکلیا، اس تو بعد نہیں آیا گھر واپس۔ ٹھیک ہے، میں بیرسٹر صاحب آخر میں، اچھا آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں بیرسٹر صاحب کی جانب جاؤں؟ جی ممتاز صاحب۔ اچھا دیکھیے، اس میں ہم باتیں تو کرتے ہیں نا، کچھ چیزیں ہیں جن پہ پریکٹیکلی کام کرنے کی ضرورت ہے نا۔ سب سے پہلے دیکھیں جو اس طرح کے واقعات ہیں ان میں بہت سارے ادارے ہیں، مل کے کام کریں۔ دیکھیں آج آپ نے دیکھا ہوگا گورنمنٹ کا ڈیٹا اور جو نجی اداروں کے، ایون ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے اور ادارے جو کام کر رہے ہیں ان کے ڈیٹا میں تھوڑا سا تضاد ہے، لازم بات ہے، پھر اوپر نیچے ہے، تو اس پہ جو اشتراک کام کرنا چاہے۔ دوسری بات دیکھیں افغان بستیوں کے خلاف جو ایک عمل شروع ہو رہا ہے اس کو مزید تیز کرنا چاہیے، یا ان کو قومی دھارے میں ایک دائرہ کار میں لانا چاہے، ان کو باقاعدہ رجسٹر کرنا چاہے۔ سیکنڈ چیز، اس طرح کے واقعات دیکھیں لاہور میں لاری اڈا کے ساتھ آس پاس اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ ان میں سی سی ٹی وی کیمرے لگائے اور اس میں اس طرح کی نفری تعینات کرے جو وہاں مطلب جائیں، دیکھیں کہ مطلب باقاعدہ ویل ٹرین ہو، ان کو پتہ چلے۔ بیرسٹر صاحب لاسٹ کامنٹ سر آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ ٹاسک فورس کے حوالے سے آپ نے بات کی، کیا کیا جانا چاہیے؟ جیسے میں نے صبا صادق صاحبہ سے بھی یہی کہا تھا کہ جی نوٹسز بھی ہو جاتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں جی پولیس بھی بڑی ایکٹیو ایک بار ہو گئی کیونکہ اعلیٰ عدلیہ نے جو ہے وہ نوٹس بھی لے لیا، سو موٹو نہیں، اس نوٹس۔ سے پہلے خاجی چیف منسٹر کا نوٹس اپنا ہے اور کمیٹی پہلے سے قائم ہوئی ہوئی ہے اور اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے سعدیہ، اغوا کے نہیں ہے۔ اوکے بیرسٹر صاحب، جی میرا خیال ہے سعدیہ، یہ ہر جگہ سے میں سن رہا ہوں کہ جی ہم بڑا کام کر رہے ہیں، ہم کچھ نہ کچھ کریں گے، ہم نے اس کو دیکھا ہے، ہمیں بڑی خیال ہے بچوں کا، یہ ساری باتیں ہیں۔ مجھے ابھی تک کسی نے کانکریٹ پلان نہیں دیا۔ مجھے یہ بتائیں پچھلے 6 مہینے میں کتنے اس قسم کے گینگز پکڑے گئے ہیں، کتنا پرو ایکٹیو کام ہوا ہے؟ یہ میں جس طرح کہہ رہا ہوں اس کا صرف ایک ہی ایک حل ہے کہ اس پہ ایک جس طرح نیشنل منشیات والوں پہ ہم نے کتنا کام کیا ہے، کیا ہوگا، اچھا کے اڈوں پہ کتنے ملزمان پکڑے ہیں۔ بیرسٹر صاحب آپ تشریف لائیں ہمارے پاس، آپ کو گورنمنٹ کا پورا ڈیٹا ہم پروف کے ساتھ دیتے ہیں۔ بیٹھ کے ٹی وی پہ بات کرنا بڑا آسان ہے اور جو ہے پریکٹیکلی کام ٹھیک ہے، لیکن ہم تو یہ بات کر رہے ہیں نا کہ پھر اس سے عوام کے اندر اطمینان بھی آنا چاہیے، عوام کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ یہ کارروائیاں ہوئی ہیں، وہ کہیں پر ہمیں رپورٹ ہوتی نظر نہیں آتی۔ میڈیا ہمارے ساتھ شامل رہا ہے جی، ہم نے تو جتنے بھی ایکشن کیے ہیں، چلیں وہ ٹھیک ہے، آپ کی بات اچھی بات، اچھا کام کر رہی ہیں آپ، بہت اچھی بات ہے، ہم خوشی ہے، ہم آپ کو تنقید نہیں کر رہے، میں سمپلی یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی ایکشن پلان نہیں نظر آ رہا کہ اس کو آگے جو بڑھتا ہوا اس کو ایک طوفان ہے کڈنیپنگ کا، اس کو کس طرح روکا جائے گا اور اس کے لیے کیا کرنا ہے۔ یہ اس کے لیے کانکریٹ ہر ملک نے کیا ہے، ایک جسا میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ ٹاسک آپ کو کوئی لاحہ عمل جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔ I have to wind up here۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب آپ کا، صبا صادق صاحبہ کا بھی، ممتاز گوہر صاحب کا، اور جو 2 فیملیز جن کے بچے اغوا ہوئے ہیں لاہور میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کا بھی شکریہ، اور ڈاکٹر حیدر اشرف صاحب کا بھی پروگرام میں جوائن کرنے کا شکریہ۔ دعا یہی ہے کہ ان کے بچے اور جو باقی بچے اغوا ہوئے ہیں وہ بھی جلد از جلد بازیاب ہو جائیں، اور ساتھ ہی ساتھ جس طریقے سے معاشرے کے رویوں پہ بات ہوئی، خاندان کی بات ہوئی، ایک گھر کے اندر بچوں کے ساتھ کیا رویہ رکھا جا رہا ہے، انہیں کیا ماحول پرووائڈ کیا جا رہا ہے،
کہیں پر ہم دیکھتے ہیں کیسز جو بچے خود سے بھاگ جاتے ہیں, کسی کو نشے کی لت پڑ جاتی ہے, کسی کو جو ہے وہ بھکاری بنا کے گلیوں میں سڑکوں پر چھوڑ دیا جاتا ہے, کہیں پر بچوں کے ساتھ جو ہے وہ سیکچول ابیوز جو ہے وہ ان کا ہو رہا ہے. یہ تمام چیزوں پر جہاں ہم ریاست کی بات کر رہے ہیں وہاں اپنے گھروں میں بھی اپنے بچوں پر نظر رکھیں, آنکھیں کھلی رکھیں, اور اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اسی دعا کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.